like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेजबान इब्राहिम नफीस। सियासी सरगर्मियों में धीरे धीरे तेजी आ रही है और सियासी बुखार बढ़ता जा रहा है और बिलखुसूस मिल्लत इस्लामिया की नजरें कांग्रेस पार्टी पर टिकी हुई हैं, जो इससे कबल कहीं ना कहीं ये मिल्लत इस्लामिया का वतीरा रहा है कि ये हमेशा कांग्रेस से जुड़ी रही है। इस मर्तबे हालात ऊपर नीचे हैं और हालात किस कदर संगीन है इसका एहसास करते हुए ज्यादातर रुझान कांग्रेस की तरफ माइल है। ऐसे मौके पर कांग्रेस पार्टी की जानिब से भी मुख्तलिफ ओहदेदारों को ओहदे तफवीज किए गए और मिल्लत इस्लामिया के बेशतर नुमाइंदे ऊंचे ओहदे तक पहुंचने में कामयाब रहे, जिनमें से एक चेहरा है मोहतरम उबैदुल्ला शरीफ साहब का, जिन्हें केपीसीसी का नायब सदर मुंतखब किया गया और वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर वैसे इससे कबल भी मुख्तलिफ ओहदों पर आप फाइज रहे और पार्टी को मजबूत तर करने के लिए मुख्तलिफ तरीके आजमाए गए। इस मर्तबे आपको वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर मुंतखब किया गया है। आज उन्होंने अमीर शरीयत से मुलाकात की। अमीर शरीयत के माबैन क्या बातचीत हुई, किन उमूर पर गुफ्तगू हुई, जानते हैं मोहतरम उबैदुल्ला शरीफ साहब से। सर, इस्तकबाल है आपका ऊंची आवाज चैनल पर। वैसे चूंकि आपके जो खिदमत हैं ये तो रोज़े रोशन की तरह आया हैं, आज मुलाकात हुई अमीर शरीयत से, किन उमूर पर गुफ्तगू हुई, सियासी बातें कुछ हायल रही, क्या बातें रही? देखिए, जैसे ही मुझे कर्नाटका प्रदेश कांग्रेस कमेटी का नायब सदर बनाया गया, उसके बाद जो है हजरत अमीर शरीयत ने खुद मुझे टेलीफोन करके मुबारकबाद पेश की। मैं चूंकि रमज़ान का मौका था तो मिल रहा था हजरत से मुलाकात करने का। आज मैंने हजरत से मुलाकात की, जुमा का दिन था। जुमा की नमाज मैंने सबील में ही, उम्मन में जुमा वहीं पढ़ता हूँ, ईद की नमाज भी वहीं अदा की कल। तो हजरत से मुलाकात की और उनसे दुआओं के दरख्वास्त किया। आपने बहुत खुश हुए, खुशी का इजहार किया कि मैं यहाँ का नायब सदर बनाया गया हूँ कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी का। उन्होंने दुआ किया कि मुझे जो है मजीद मुझे ओहदों पर जाना चाहिए। मैं हजरत का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपनी दुआओं से मुझे नवाजा। हजरत से यही बातचीत हो रही थी कि आने वाले इलेक्शन में जो है किस तरीके से काम किया जाए। हजरत ने कुछ हिदायत दी है, इंशाल्लाह हम उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। हजरत की फिक्र यही है कि हमारे पोलिंग जो है वो ज़्यादा हो, ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोग बाहर आए और वोट करें। आप सारे हिंदुस्तान का ताल्लुक से कुछ बातें वो कह रहे थे और ख़ासकर कर्नाटक में उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत सिद्धरामैया साहब की एक सेकुलर हुकूमत है और सिद्धरामैया साहब और DK शिव कुमार साहब की उन्होंने तारीफ़ की और उन्होंने ख़ासकर बेंगलोर सेंट्रल के ताल्लुक से भी ये कहा कि ये सीट जो है हमें किसी तरीके से जीतना है, क्योंकि एक नुमाइंदा हमारा यहाँ से सारे 28 असम्बली पार्लियामेंट्री हलकों में जो है एक ही सीट मुसलमान को दी गई है और मंसूर अली खान जो है, जो नुमाइंदे यहाँ के बनाए गए हैं, उनके ताल्लुक से उन्होंने रहमान खान साहब की जो खिदमत हैं उसका एतराफ़ करते हुए उन्होंने कहा कि मंसूर अली खान भी जो है एक नौजवान कायद हैं, उनके भी कई खिदमत हैं तालीमी मैदान वगैरह में, तो ऐसे नौजवानों को आगे बढ़ना चाहिए। शरीफ साहब, चूंकि आप एक बड़े ओहदे पर फाइज हैं इस वक्त KPCC के नायब सदर के तौर पर, और चूंकि बेंगलुरु सेंट्रल के हलके में आप मुकीम हैं, तो शुरू में एक अफवाह ये फैलाई गई थी कि मंसूर अली खान नया चेहरा है, फुला है, ये है वो है, लेकिन देखा जा रहा है धीरे धीरे जिस अंदाज में मंसूर अली खान की पजेराई हो रही है, लोगों को खुद समझ में आ रहा है कि सुलझान हुआ नौजवान है, पढ़ा लिखा नौजवान है और तालीम याफ्ता और ब्रॉड माइंड होकर काम करने का जज्बा, ये तमाम चीजें हैं। तो इसमें मजीद सुधार लाने के लिए जो ग्राउंड हमारे कार्यकर्ता होते हैं, वर्कर्स होते हैं, उनके अंदर बेदारी मुहिम के लिए कुछ इकदाम अपनाए गए? देखिए, ज्यादातर इलेक्शनों में कहा जाता है कि नए चेहरे हैं,
جب جعفر شریف صاحب پہلی مرتبہ بنگلور میں الیکشن لڑے تو وہ بھی بالکل نئے تھے بنگلور کے لیے. وہ تو چتل درگا کے مقیم تھے اور مسلمانوں نے یہاں کے لوگوں نے ان کو بھی جتایا. میں جب یہاں کا 96 میں جب امید پارلیمنٹ الیکشن لڑا, صحیح بات ہے کہ میں بنگلور کا تھا لیکن الیکشن کے لیے میں بھی نیا تھا, اس کے پہلے کوئی الیکشن نہیں لڑا تھا. اس کے باوجود جو ہے مجھے بھی یہ کہا گیا. وہ اسی طریقے سے رضوان ارشد پر تو مستقل ایک لابی چلائی گئی تھی منصور علی خان, ورنہ تو ان کا جو تعارف ہے کہیں نہ کہیں پارٹی سے ان کی وابستگی ہے وہ اپنی جگہ ہے, لیکن جو لابی چلائی گئی تھی کہیں نہ کہیں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان دنوں, دیکھا جا رہا ہے. لیکن گراؤنڈ پر جو کاری کرتا ہیں بالکل بیسک جنہیں کہا جاتا ہے, ایسے کاری کرتاؤں کے اندر جوش بھرنے کے لیے کوئی فارمولا یا کوئی ایسی چیز؟ دیکھیے, شروع میں یہ کہا گیا کہ یہ منصور علی خان جو ہے نیا چہرہ ہے ایسا, جبکہ ایسا نہیں ہے. منصور علی خان کرناٹکا پردیش کانگریس کمیٹی کی سیکریٹری کے حیثیت سے کام کر چکے ہیں. وہ جو ہے ریسرچ سینٹر کے چیئرمین کی حیثیت سے کام کر چکے ہیں. کرناٹکا پردیش کانگریس کمیٹی کی جنرل سیکریٹری کی پوزیشن میں انہوں نے کام کیا ہے. پھر جو ہے یہ ACC کا سیکریٹری بنایا گیا. وہ گوا کے الیکشن میں انہوں نے کام کیا. پھر تلنگانہ کے الیکشن بہت زیادہ تاریخی ہے اور وہاں جو ہے حکومت بنا کے آئے وہ سب مل کر جو ہے. تو وہ سیاسی اعتبار سے کوئی نیا چہرہ نہیں تھا. حالانکہ ان کے جو خدمات ہیں تعلیمی میدان میں, ان کے جو تعلیمی ادارے ہیں اس سے جو ہے وہ کافی مقبول تھے, لیکن انہوں نے کبھی شوبازی نہیں کی. ہاں, یہ سب سے بڑا شوبازی نہیں کی. میں سمجھتا ہوں انہوں نے یہ سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ بنگلور سینٹرل سے الیکشن لڑیں گے. پہلے ہی جو ہے وہ کئی اسکولوں کو بچوں کو جو ہے مفت کتابیں دینا, مفت نوٹ بک سپلائی کرنا, یونیفارم فراہم کرنا, بچوں کو جو ہے اسکالرشپ دینا. کئی طلبہ ہیں جو میڈیکل پڑھ رہے ہیں, انجینئرنگ پڑھ رہے ہیں, انہوں نے ان کے لیے جو ہے اسکالرشپ وغیرہ دی ہے. میں خود ان کو وہاں سے اسکالرشپ دلایا ہوں. تو وہ اپنا سوشل ورک کرتے آ رہے ہیں, لیکن دکھاوا نہیں تھا, بالکل شو مین نہیں تھے وہ. تو اپنے طریقے سے وہ کام کر رہے تھے. ان کو جو ہے جو بھی ان کے خدمات ہیں ان خدمات کو سراہتے ہوئے جو ہے وہ الیکشن انشاءاللہ ضرور جیتیں گے. خاص کر گراؤنڈ میں جو ورکرز ہیں, ہمارا جو کانگریس کے ورکرز ہیں, 5 ہمارے سٹنگ MLAs ہیں یہاں پہ اس وقت. KJ جاٹ صاحب ہیں, دنیش گنڈراؤ صاحب ہیں, ہمارے ضمیر احمد خان صاحب ہیں, یہ حارث صاحب ہیں اور رضوان ارشد صاحب ہیں. یہ 5 جو ہے ہمارے سٹنگ MLAs ہیں. 3 ڈیفیٹڈ MLAs ہیں, ناگراج, آنند اور پٹسامی, پٹنا. تو یہ سب جو ہے مل کر کام کر رہے ہیں. ہمارے سارے بلاک پریزیڈنٹ, ہمارا وارڈ پریزیڈنٹس, ہمارا جو گراؤنڈ میں کام کرنے والا جو ورکر ہے وہ جو ہے پورے دل کے ساتھ, پورے جوش کے ساتھ میدان میں اترے ہیں اور کام شروع کر رہے ہیں. چونکہ رمضان کا موقع تھا تو تھوڑا سلو تھا, بل آج سے جو ہے کام ہر جگہ جو ہے شروع ہو گیا ہے انشاءاللہ. اور لوگ کافی تیزی آ گئی ہے, اور بھی تیزی آئے گی, مزید تیزی آئے گی. آج جو ہے بہت بڑا پورے دن جو ہے گاندھی نگر میں دنیش گنڈراؤ صاحب کی کانسٹیٹوئنسی میں منصور علی خان ان کا پروگرام چل رہے ہیں, روڈ شو چل رہے ہیں. کئی جگہ اپارٹمنٹس میں جو ہے میٹنگیں ہو رہی ہیں. اب اور اس کے ساتھ جو ہے ہمارے ورکرز کے ساتھ ساتھ کئی سول سوسائٹی کے ورکرز, کئی NGOs, کئی سماجی تنظیمیں, وہ سب جڑ گئے ہیں, والنٹری طور پر جڑے ہیں. اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس وقت جو ہے کرناٹک میں زیادہ سے زیادہ سیٹیں کانگریس جیتے, اور یقیناً ہمارے منصور علی خان جو ہے یہ الیکشن جیتیں گے. تو ناظرین, یہ احساسات تھے محترم عبید اللہ شریف صاحب کے. امیر شریعت سے ملاقات ہوئی, کن امور پر گفتگو ہوئی, کیا مراحل تھے اور کیا مسائل تھے, ان تمام چیزوں پر کھل کر گفتگو ہوئی, اور مستقبل میں بھی مستقل ہدایات دینے کی باتیں بھی سامنے آئی ہیں. اور ایک نقطہ یہ بھی آیا ہے کہ محترم منصور علی خان, جنہیں ایک نیا چہرہ بول کر بدنام کرنے کی جو سازشیں ہو رہی ہیں, اس پر بھی کہیں نہ کہیں روک لگ رہی ہے. ہر آدمی, بلکہ ہم نے سنا کہ کئی لوگ اپنے آپ کو یہ کہتے سنا ہے
हमने कि मैं मंसूर हूं, तो कार्यकर्ताओं में जिस तरह का जोश उभर कर सामने आ रहा है, यकीनन ये जीत की जानिब जाने वाला एक कदम समझा जा सकता है। और उसके अलावा एक नुक्ता यह भी बताया गया कि मंसूर अली खान की जितनी अब तक की कारकर्दगी रही, जो भी उन्होंने इकदाम अपनाए, उसमें कभी उन्होंने शोबाजी नहीं की, अपने आप को जाहिर करने का, अपने आप को हीरो साबित करने की कोशिश नहीं की, जिसकी वजह से इस तरह के इल्जाम आयद किए जा रहे हैं। बहरहाल देखना यह है कि इसमें मजीद कितनी तेजी आती है और इंतखाबी मौसम में मजीद क्या निखार आता है, और बिलखुसूस कैंडिडेट से मुतल्लिक जिस तरह के इकदाम अपनाए जा रहे हैं उसमें मजीद क्या सुधार आता है, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। नाजरीन, हमारी ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें ज़रूर इत्तला करें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के बटन को दबाएं ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक बराबर पहुंचे। शुक्रिया।